अस्सलाम वालेकुम, मैं वसीम मलिक हूँ। तारीख़ 28 नवंबर, वक्त हो रहा है रात के 3:32 का। अडयाला जेल के बाहर उस मुकाम पे मौजूद हूँ जहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिलखसूस वज़ीर आला पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की क़यादत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियंस ने इमरान खान से मुलाकात ना होने की बुनियाद पर धरना दे दिया है। इस वक्त की सूरत हाल ये है कि वज़ीर आला पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने धरना ख़त्म करने से इनकार कर दिया है, यहाँ से उठने से इनकार कर दिया है, यानी ये धरना जारी रहेगा। तकरीबन 12 घंटे से ज़ायद का वक्त यानी 13 घंटे का वक्त गुजर चुका है। वज़ीर आला पख्तूनख्वा यहाँ मौजूद हैं और एग्जैक्टली अडयाला जेल के बाहर जो अडयाला रोड है, फैक्ट्री नाका है गालबन, यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन जो हैं वो बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में नहीं लेकिन यहाँ पर मौजूद हैं। लेकिन एक फ़ैसला जो है वो हुआ है। फ़ैसला ये हुआ है कि सुबह जब अदालतें खुलेंगी तो अदालतों का रुख भी किया जाएगा। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की जो मरकज़ी क़यादत अल्लामा राजा नासिर अब्बास और महमूद अचकज़ई यहाँ पर मौजूद थे, उनकी जानिब से सुहेल आफरीदी से मुशावरत भी की गई। उन्हें ये कहा भी गया कि जनाब आप ये धरना जो है वो ख़त्म कर दीजिए, लेकिन सुहेल आफरीदी का फ़ैसला ये है कि धरना ख़त्म नहीं होगा। और साथ ही ये स्ट्रैटेजी बनाई गई है कि जो महमूद अचकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास हैं वो यहाँ से जा चुके हैं और उनकी जानिब से फ़ैसला ये किया गया है कि कल पार्लियामान का इजलास है और वहाँ पर ज़बरदस्त हिकमत अमली के तहत पार्लियामान का इजलास जो है वो नहीं होने दिया जाएगा। और साथ ये भी कहा गया है कि जैसे ही सुबह का वक्त होगा, अदालतें खुलेंगी तो वज़ीर आला पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी और उनके हमरा जो क़यादत है वो उन अदालतों में भी जाएगी और साथ यहाँ पर धरना जो है वो भी जारी रहेगा। तो बहरहाल एक नई तब्दीली ज़रूर आई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है बिलखसूस वज़ीर आला पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी, अब उनका जो अंदाज़ है, पहले वो आते थे, मुलाकात नहीं होती थी, वो वापस चले जाते थे, मगर एक सरप्राइज़ धरना जो है वो दिया जा रहा है। और इतलात ये भी आई कि जो सुप्रीडेंट हैं अडयाला जेल के, उनकी जानिब से आकर मुलाकात की कोशिश की गई वज़ीर आला से, लेकिन उन्होंने मुलाकात से इनकार कर दिया। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी रहनुमा को गालबन अडयाला जेल में ले जाया गया और वहाँ पर उन्हें हल्फ दिया गया कि इमरान खान जो हैं वो बिल्कुल खैर खैरियत से हैं, अगली मंगल को आपकी मुलाकात करवा दी जाएगी। मगर अभी इनका फ़ैसला यही है कि मुलाकात जो है वो नहीं करवाई जाएगी, तो हम यहाँ पर बैठे हैं, उठ के नहीं जाएंगे। तो ये बहरहाल लेटेस्ट डेवलपमेंट थी। रात के 2 बजे जो मैंने वीडियो अपलोड की थी, ओवरऑल यहाँ पर क्या मनाजर थे वो आगे चलकर आप देखिए। अब तक सुहेल आफरीदी जो है ना वो कह रहे थे कि सारे का सारा जो खान साहब ने जो एक इख्तियार दिया ना वो महमूद खान अचकज़ई साहब और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को दिया है कॉल के हवाले से। लेकिन अब खान साहब की सेहत के हवाले से, आइसोलेशन के हवाले से सुहेल आफरीदी साहब चीज़ें अपने हाथ में लेने जा रहे हैं। और मंगल वाले दिन मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे दमादम मस्क के अंदर अस्सलाम वालेकुम, मैं वसीम मलिक हूँ। आज तारीख़ 28 नवंबर और जिस लम्हे में वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वक्त हो रहा है रात के 1:50 का। मैं इस वक्त अडयाला जेल के बाहर मौजूद हूँ। मेरे पीछे आप ये नारे सुन सकते हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन जो इस वक्त अडयाला जेल के बाहर मौजूद हैं वो लगा रहे हैं। यहाँ पर वज़ीर आला पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की क़यादत महमूद खान अचकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास मौजूद हैं। इस वक्त सूरत हाल क्या है वो सब मैं आपके सामने रख देता हूँ। ये इस वक्त आप मेरे पीछे देख रहे हैं कि जो सिक्योरिटी के एहलकार हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं, जबकि जो सुहेल आफरीदी साहब हों या दीगर लोग हों वो यहाँ मौजूद हैं। PTI के कारकुन वो भी यहाँ पर मौजूद हैं, कोई बड़ी तादाद में तो नहीं, लेकिन यहाँ पर धरना जो है वो रात के 1:50 पर भी जारी है। और ये मामलात जो हैं वो मज़ीद किस रुख जा सकते हैं, सूरत हाल क्या बन सकती है और इस वक्त अडयाला जेल के बाहर के मनाजिर क्या हैं, वो सब जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखता हूँ। खुद बात करेंगे, वो मरकज़ी तंजीम से बात करेंगे। देखें अब तक सुहेल आफरीदी जो है ना वो कह रहे थे कि सारे का सारा जो खान साहब ने जो एक इख्तियार दिया ना वो महमूद खान अचकज़ई साहब और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को दिया है कॉल के हवाले से। लेकिन अब खान साहब की सेहत के हवाले से, आइसोलेशन के हवाले से सुहेल आफरीदी साहब चीज़ें अपने हाथ में लेने जा रहे हैं। और मंगल वाले दिन मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे दमादम मस्क के अंदर होगा। और मैंने आपको बता दिया है, मैं ये प्रेडिक्ट कर रहा हूँ, जो मैंने वहाँ पे गुफ्तगू सुहेल आफरीदी साहब की सुनी है कि मंगल वाले दिन यहाँ पे इतने लोग होंगे जो इमरान खान जब से कैद हुए
آج تک اتنے لوگ اڈیالہ کے باہر نہیں آئے اور ہوں پھر ملاقات کرنا مجبوری ہو گئی. میرا خیال ہے کہ منگل سے آگے معاملہ نہیں جا سکتا ملاقات کے بہت حوالے سے. شکریہ جی. سو اس ٹائم ہم آپ کو جب تک وہ خود نہ بتائیں میں اس حوالے سے تو آپ کو بالکل نہیں بتاؤں گا, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ مطالبہ عمران خان کی فیملی کا, بہنوں کا, پی ٹی آئی کا, سہیل آفریدی صاحب کا بالکل جائز ہے کہ خان صاحب سے ان کو ملوانا چاہیے اگر, اور بتانا چاہیے کہ وہ صحت یاب ہیں. دیکھیں آئسولیٹ کسی کو قید تنہائی میں رکھنا بہت بڑی اذیت ہے. دنیا کا کوئی آئین کوئی قانون اس کی اجازت نہیں دیتا, دنیا کی کوئی شریعت اس چیز کی اجازت نہیں دیتی. ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان ہیں, ہم اسلام کے نام پہ بنا ہوا ملک ہے. تو عمران خان ناحق کہہ دیں نا, ساری دنیا کو پتہ ہے کہ ان کے کیسز جھوٹے ہیں. اگر ان کے کیسز جھوٹے نہیں تو آپ اوپن ٹرائل کرتے نا, آپ اوپن عدالتوں میں ثابت کرتے کہ انہوں نے کرپشن کیا ہے, انہوں نے 2 نمبری کی ہے, سائبر والا کیس. تو میرا خیال ہے کہ سہیل آفریدی صاحب کے مطالبہ درست ہے, کسی ایک سے ملوا دیا جائے. لیکن میں بہت تفصیل سے بات کر چکا ہوں, آپ نے شاید پہلے ریکارڈ بھی کیا ہو. ابھی تو یہ دھرنا محمود خان چکدے صاحب سمجھتے ہیں کہ ختم کرنا چاہیے. علامہ صاحب کو نہیں پتا ان کا کیا خیال ہے, اور محمود خان چکدے صاحب کا یہ خیال ہے کہ ہمیں جا کے ٹوٹل فوکس منگل پہ کرنا چاہیے. اور دیکھیں اس کی وجہ یہ ہے کہ سہیل آفریدی صاحب کا یہاں پہ بیٹھنا نو ڈاؤٹ سیکورٹی رسک ہے. بار بار تھریٹس شیئر کیے جا رہے ہیں کہ تھریٹ ہے, یہ ہو سکتا ہے, یہ ہو سکتا ہے, یہ ہو سکتا ہے. تو محمود خان چکدے صاحب کا خیال ہے کہ ہمیں یہاں سے اٹھنا چاہیے, اٹھ کے ہمیں منگل پہ فوکس کرنا چاہیے. سہیل آفریدی فیصلہ کر چکے ہیں کہ منگل کو تمادم مست کلندر ہوگا. سہیل آفریدی خود بھی آئیں گے. انہوں نے, میں اب کیا, وہ ظاہر ہے آف دا ریکارڈ باتیں تھیں, لیکن آپ اگلے 4-5 دن میں سہیل آفریدی کا فوکس ایک ہی چیز پہ دیکھیں گے اور وہ ہے منگل. سہیل آفریدی صاحب نے آج آپ دیکھیں نا کہ جب سے عمران خان قید ہوئے ہیں, اگر علیمہ خانم کے بعد کسی نے سنجیدہ اور سب سے طویل دھرنا دیا تو وہ سہیل خان آفریدی ہیں. وہ لوگ جو ان پہ اعتراض کرتے تھے کہ کہاں ہیں وہ سہیل آفریدی, جاتے آ جاتے, آج تو وہ بیٹھے ہیں نا. آپ کو ان میں سے کتنے لوگ نظر آئے ہیں؟ آج آپ کو پی ٹی آئی کی تنظیم کہاں نظر آئی ہے؟ کیا کوئی پی ٹی آئی کی پولیٹیکل کمیٹی نے کوئی ہنگامی اجلاس بلایا؟ کیا پی ٹی آئی نے کوئی ہنگامی اجلاس بلایا؟ کیا فوری طور پہ ان کی کوئی سینٹرل لیڈرشپ یہاں پہ پہنچی؟ نہیں پہنچے. تو دیکھیں سہیل آفریدی نے جو آج امپیکٹ کریٹ کر دیا ہے, اس کا اگر کسی نے اس کا نتیجہ دیکھنا ہو تو منگل کو اڈیالہ کے باہر آ جائے. ان کے رابطے ہیں, میں ان کے بیان کو غلط نہیں کہوں گا, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ سہیل آفریدی صاحب یہاں بیٹھے. میرا خیال ہے کہ سب کا ایک ہی مطالبہ ہونا چاہیے تھا کہ سہیل آفریدی صاحب آئین اور قانون کے مطابق, عدالتی احکامات کے مطابق ان کی ملاقات ہونی چاہیے تھی, وہ کروائی جائے. باقی تو میں آپ کو خبر دے چکا ہوں کہ اڈیالہ کے اندر کسی کو بلا کے قرآن مجید پہ ہاتھ رکھ کے دیا گیا کہ عمران خان صاحب بالکل صحت یاب ہیں اور خیریت سے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ اس کی ضرورت کیوں ہے؟ آپ ملوائیں نا کسی کو جا کے ملوائیں, جا کے وہ ملے. کیوں نہیں ملوا رہے سر؟ یہ میرا خیال ہے کہ ضد بھی ہے, انا بھی ہے, اور ایک وہی جو آپ کو پتا ہے کہ ایک قاصد کے ذریعے پیغام آیا تھا کہ ایسی کی تیسی, تو یہ وہ ساری چیزیں. اور بتایا جا رہا ہے کہ اگر عمران خان سہیل آفریدی کو وزیر اعلیٰ بنائے گا تو پھر اس کی ملاقاتیں بند ہوں گی فیملی کے ساتھ بھی اور سہیل آفریدی کے ساتھ بھی. شکریہ سر. जनता तंग रहेगी, जंग रहेगी, जंग रहेगी. जब तक जनता तंग रहेगी, जंग रहेगी, जंग रहेगी. जब तक जनता तंग रहेगी, जंग रहेगी, जंग नंबर 804 वज़ीर आज़म इमरान खान. आजादी मेरा बाप भी देगा, आजादी है हक हमारा, आजादी माँ और
سے پوچھا آزادی تو عزت بولی آزادی بہنوں سے پوچھا آزادی تو جرت بولی آزادی بھائیوں سے پوچھا آزادی تو جرت بولی آزادی ہے حق ہمارا آزادی شدید بات آزادی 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 ہم چھین کریں گے آزادی ہے حق ہمارا آزادی ہم لے کے رہیں گے آزادی اغیار سے لیں گے آزادی مافیا سے لیں گے آزادی ہم چھین کے لیں گے آزادی ہم لے کے رہیں گے آزادی ہم حق ہمارا آزادی ہے حق ہمارا آزادی میری مائیں مانگے آزادی میری بہنیں مانگے آزادی میرا جوان مانگے آزادی میرا ہندی مانگے آزادی لاش بھی مانگے آزادی پٹھان بھی مانگے آزادی کشمیر بھی مانگے آزادی پنجاب بھی مانگے آزادی ہم